ضلع کے 82 अवध के महाराष्ट्र और तेलंगाना के सरहदी इलाके गुड्डम गांव में वालिदैन की जानिब से दिए गए मोबाइल फोन के इस्तेमाल के दौरान मोबाइल फोन ने तालिब इल्म की जान ले ली। गुड्डम गांव में आज नेकोडे लोकेश नामी कमसिन तालिब इल्म अपने ही मकान में फोन के इस्तेमाल के दौरान मोबाइल फोन की बैटरी ब्लास्ट हो जाने पर शदीद जख्मी हो गया। मोबाइल फोन बैटरी ब्लास्ट में जख्मी हो जाने वाले इन लोकेश को इलाज के लिए खबी दवाखाना मुंतकिल के दौरान रास्ते में ही वो फौत हो गया। पुलिस ने केस दर्ज करते हुए तहकीकात शुरू कर दी। ट्रेड यूनियन सेंटर ऑफ इंडिया TUCI की रियासती कमेटी के ज़ेर एहतमाम प्रगति नगर हैदराबाद में आज एहतजाज किया गया। मुजाहिरीन ने दिल्ली में तलबा पर मरकजी पुलिस की कार्रवाई की मजम्मत करते हुए मरकजी वज़ीर तालीम के इस्तीफे का मुतालबा किया और नीट पेपर लीक से दिलबर्दाश्त होकर जान गंवा देने वाले तलबा के अहल खाना को 1 करोड़ रुपये मुआवजा देने का भी मुतालबा किया गया। के कविता ने कहा कि ये बीजेपी नहीं बल्कि ब्रिटिश जाहिल पार्टी है। उन्होंने दिल्ली में तलबा पर पुलिस की बर्बरियत की शदीद अल्फाज में मजम्मत की और कहा तलबा के मसाइल की एकसुई और पेपर लीक की रोकथाम में नाकाम हुकूमत को इख्तिदार पर रहने का कोई हक नहीं। उन्होंने तलबा पर जोर दिया कि वो अपने हौसलों को बरकरार रखें। कोरोटा पुलिस स्टेशन की हदूद में रहने वाले मासूम अवाम खुसूसन ज़ईफ अफराद को टारगेट बनाते हुए इनकी तवज्जो हटाते हुए सोने के जेवरात छीन कर फरार होने वाली सारिकीन की टोली को पुलिस कोरटला ने गिरफ्तार कर लिया और इनके पास से तकरीबन 24 ग्राम वजनी लक्ष्मी देवी सोने की चेन के अलावा 2 मोबाइल फोन भी जब्त कर लिए। रियासती हुकूमत के इस अज़्म के तहत कि अवाम को जदीद तरीन तिब्बी सहूलियात मज़ीद मौसर अंदाज में फ्राहम की जाए। नागर कनूर सरकारी जनरल अस्पताल में जदीद तरीन ऑपरेशन थिएटर OT का इफ्तिताह मुअज़्ज़िज़ रुकन असम्बली डॉक्टर राजेश रेड्डी ने मुअज़्ज़िज़ रुकन कानून साज कौंसल MLC दामोदर रेड्डी के हमरे किया। इस मौके पर अस्पताल के डॉक्टर्स के साथ जायजा इजलास भी मुनक़िद किया गया। रियासती हुकूमत के मुशीबी सुदर्शन रेड्डी ने मरकजी हुकूमत और तलबा के जायज मुतालबात को दबाने और ताकत के इस्तेमाल का इल्जाम लगाया और मरकजी वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान के इस्तीफे का मुतालबा किया। उन्होंने राहुल गांधी पर मुबैना पुलिस कार्रवाई की भी शदीद अल्फाज में मजम्मत की। इस मौके पर तेलंगाना उर्दू अकेडमी के चेयरमैन ताहिर बिन हमदान, मानाला मोहन रेड्डी और अंति रेड्डी राजी रेड्डी मौजूद थे। संजय असेंबली कोर्टा ने हाल ही में फौत हो जाने वाली बेटे के तालिब इल्म राहुल की राजगाह पहुंचकर खाने खानदान को पुरसा दिया और राहुल की मौत से शदीद सदमे से जो 2-4 खानदान के अरकान को हिम्मत दिलासा दिया। अपने रंजो गम का भी इजहार किया। इस मौके पर आखिरी खानदान को फौरी ताउन के तौर पर 25,000 रुपए की माली इमदाद भी हवाले की। करीमनगर के भगत नगर में मंगल और चहार शुंबे की दरमियानी शब नामालूम मुसल्लह अफराद ने 81 साला अजमत अली के घर में डकैती करते हुए तकरीबन 66 तोले सोना, 10 तोले चांदी, 21 लाख रुपए नगद रकम और 2 मोटरसाइकिलों का साखा कर लिया। मुलजिमान ने अहल खाना को इल्कमाल बनाकर ये वारदात अंजाम दी और बाईपास रोड की जानिब फरार हो गए। इत्तला मिलते ही पुलिस कमिश्नर गौस आलम, फॉरेंसिक टीम और दीगर आला अफसरान मौके पर पहुंचे। CCTV फुटेजेस और दीगर शवाहिद की मदद से तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। पुलिस को शुबा है कि वारदात में बैनुर रियासती गैंग या फिर घर की मुकम्मल मालूमात रखने वाले अफराद मुलव्विस हैं। इस वाक़े के बाद शहर में अमन और अमान पर शहरियों की तशवीश मजीद बढ़ गई है। नीट इम्तिहान पर चालीक मामले में तलबा की हिमायत में आवाज बुलंद करने वाले लोकसभा में अपोजिशन लीडर राहुल गांधी की गिरफ्तारी के खिलाफ ज़िले निर्मल के मरकज में मिनी टैंक बंद पर डॉक्टर BR अम्बेडकर के मुजस्सिमे के करीब कांग्रेस पार्टी की जानिब से एहतजाजी धरना दिया गया। इस एहतजाज की क़यादत निर्मल असेंबली हल्के की कांग्रेस पार्टी इंचार्ज कोचाडी श्री हरिराव ने की। धरने के बाद कांग्रेस के रहनुमा और कारकुनों ने डॉक्टर अम्बेडकर के मुजस्सिमे से RDO दफ्तर तक बड़ी एहतजाजी रैली निकाली और मरकजी हुकूमत के खिलाफ नारे लगाए। बाद में RDO के याददाश्त पेश करते राहुल गांधी की फौरी रिहाई का मुतालबा किया गया। नीट इम्तिहान के प्रचलित मामले में गैर जानिबदाराना तहकीकात का भी मुतालबा किया गया।
ظہیرآباد کوہیر منڈل اور ٹاؤن بوتھ لیول ایجنٹس کے SIR پروگرام پر ایک جائزہ اجلاس سابق ریاستی وزیر ظہیرآباد انچارج ڈاکٹر چندرشیکھر نے بھارت فنکشن ہال منعقد کیا۔ سابق ریاستی وزیر انچارج کانگریس پارٹی ڈاکٹر چندرشیکھر، صدر بلاک کانگریس پارٹی محمد ارشد علی نے کہا کہ ووٹر رجسٹریشن کے عمل، گنتی کے فارموں کی تبدیلی، عوام میں بیداری پیدا کرنے اور ہر اہل ووٹر کو رجسٹر کرنے پر جامع جائزہ لیا گیا۔ اپنی تفصیلات کا صحیح طریقے سے اندراج کروائے۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ وہ گھر تک پہنچے۔ ضلع کلکٹر نرمل بھاویش مشرا نے باسر IIT کے دورے کے دوران عہدیداروں کو ہدایت کی طلباء کو معیاری تعلیم، جدید تکنیکی مہارت اور بہتر روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ انہوں نے کیمپس میں بجلی، صاف پانی، معیاری غذا، صفائی، کھیل اور ڈیجیٹل سہولیات کو بہتر بنانے پر بھی زور دیا۔ بعد ازاں انہوں نے باسر میں نئے تحصیلدار دفتر کی مجوزہ جگہ کا معائنہ کیا۔ بودھن کے مضافات میں واقع بلال فارم میں زیر تعمیر ینگ انڈیا انٹیگریٹڈ اسکول کے تعمیری کاموں کا مشیر حکومت تلنگانہ رکن اسمبلی بودھن سدرشن ریڈی نے آج ENC پنچایت راج رگھوپتی ریڈی، جوائنٹ کلیکٹر نظام آباد بھوجنگ راؤ اور DO بودھن وجے کمار ریڈی، محکمہ برقی مختار احمد کے ہمراہ دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا حکومت نے ہائی اسکول سطح پر تعلیم حاصل کرنے والے SC ST BC اور مائنرٹی طلباء کو ریاست کے ہر حلقہ اسمبلی مکمل سہولیات کے ساتھ مشترکہ رہائشی اسکول تعمیر کرنے کا منصوبہ رکھتی ہے۔ دہلی کے جنتر منتر پر طلباء کے احتجاج سے اظہار یگانگت کرنے کی خاطر پہنچے راہل گاندھی کے شامل ہونے پر پولیس کی گرفتاری کے خلاف عادل آباد میں آج کانگریس کی جانب سے بڑے پیمانے پر احتجاج کیا گیا۔ کانگریس پارٹی دفتر سے احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ قبل ازیں رکن لوک سبھا BJP قائد کے خیمگاہ کے روبرو بھی احتجاج کیا گیا۔ کانگریس اراکین و قائدین نے مرکزی وزیر دھرمیندر پردھان کے استعفے کا مطالبہ کیا۔ ملک بھر میں نیٹ امتحان کا پیپر لیک ہونے پر مرکزی حکومت BJP پر سخت تنقید کی گئی۔ مرکزی حکومت طلباء کے مطالبات کو تسلیم کرنے کے بجائے طلباء پر پولیس کی جانب سے لاٹھی چارج، آنسو گیس جیسا ظلم کرنے پر بھی تنقید کی گئی۔ رکن لوک سبھا عادل آباد مشرقی ناگیش کے قیام کا گھیراؤ کرنے کے دوران پولیس نے کانگریسی احتجاجیوں کو حراست میں لے لیا۔ اس احتجاج میں کانگریس کے سابق وزیر صدر ساجد خان کے علاوہ دوسرے بھی موجود تھے۔ LID BSP پارٹی صدر مارلو صاحبہ نے دہلی کے جنتر منتر میں طلباء اور نوجوانوں کے احتجاج کو ان کا جمہوری حق قرار دیا اور مرکزی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان کے فوری استعفے کا مطالبہ کیا۔ ضلع کے آصف آباد کے کانگریس پارٹی سینئر قائد و کانگریس پارٹی اسٹیٹ جنرل سیکریٹری اقلیتی عبدالشکیل نے اپنے صحافتی بیان میں کہا کہ دہلی کے جنتر منتر میں خاموشی کے ساتھ احتجاج کرنے والے تعلیم یافتہ نوجوانوں پر مرکزی حکومت کی جانب سے لاٹھی چارج کرنا دستور کے خلاف ورزی ہے۔ اس کے علاوہ بچوں پر ہونے والے لاٹھی چارج کے خلاف پارلیمنٹ میں راہل گاندھی کو موقع نہ دینا اور راہل گاندھی کی جانب سے احتجاج پر پولیس کی جانب سے زبردستی راہل گاندھی، پرینکا گاندھی اور کانگریس پارٹی صدر کھڑگے کو گرفتار کرنے کو بھی مذمت کا نشانہ بنایا۔ ظہیرآباد میں راہل گاندھی کی مبینہ غیر قانونی گرفتاری کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ سابق وزیر ظہیرآباد اسمبلی حلقے کے انچارج ڈاکٹر چندرشیکھر کی قیادت میں یہ احتجاج کیا گیا۔ بعد ازاں ریلی کی شکل میں ڈاکٹر BR امبیڈکر کے مجسمے کے سامنے پہنچ کر بھی احتجاج کیا گیا۔ تلنگانہ ٹیچرز یونین TTU کی جانب سے جکل ضلع پریشد ہائی اسکول میں جاری SGT اساتذہ کے تربیتی کیمپ کے دوران جن جاگرن یاترا پوسٹوں کی رسم اجرا انجام دی گئی۔ اس موقع پر ضلع جنرل سیکریٹری کامبلے گوپال نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ CPS نظام کو فوری طور پر ختم کر کے پرانی پینشن اسکیم کو بحال کیا جائے۔ جنگاؤں میں AIC لیڈر لوک سبھا میں اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی کی گرفتاری کے خلاف جنگاؤں کانگریس کمیٹی اور ڈسٹرکٹ کانگریس کمیٹی جنگاؤں کی جانب سے گاندھی جی کے مجسمے کے پاس 2 الگ الگ احتجاج کیے گئے۔ کانگریسی قائدین نے تقریباً آدھا گھنٹہ دھرنا دیا، راستہ روکو پروگرام منعقد کیا۔ اس موقع پر کانگریسیوں نے کہا دہلی میں پرامن احتجاج کرنے والے راہل کو گرفتار کرنا جمہوری اقدام کی خلاف ورزی ہے۔
राजन्ना सिलसिला जिले के कुलामद्दी गांव की एसी कॉलोनी में शॉर्ट सर्किट से मुतासिरा 71 दलित खानदानों को कांग्रेस पार्टी हुकूमत की जानिब से हर मुमकिन ताउन फराहम किया जाएगा। इन ख्यालात का इजहार कांग्रेसी रियासती कायद प्रशा हनमाडलू ने मुतासिर खानदानों से मुलाकात के दौरान कही। उन्होंने बताया कि हादसे में तकरीबन 30 लाख रुपये मालियत का घरेलू सामान, बिजली मीटर, टीवी, फ्रिज, पंखे, बल्ब, लैपटॉप और गीजर भी शामिल है, जो जलकर खाकस्तर हो गए हैं। उन्होंने महकमे बिजली की मुबैना खपत पर तशवीश का इजहार किया। प्रशा हनमाडलू ने बताया कि कांग्रेस इंचार्ज के महेंद्र ने जिले कलेक्टर और एलपीडीसी हुकाम से बात की, जिन्होंने मुतासिर को इंसाफ की यकीन दहानी करवाई। जिले के बियासीबाद के अवामी मसाइल की यकसुई करने में खुसूसी तौर पर एसपीएम फैक्ट्री के मजदूरों के मसाइल के यकसुई करने में आगे रहने वाले कांग्रेस पार्टी नौजवान कायद कांग्रेस पार्टी कौमी सेक्रेटरी आदिता ने शिरकत करते हुए एहतजाज में हिस्सा लिया और नीति इम्तिहान की बदजुबानियों के खिलाफ वजीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान के इस्तीफे का मुतालबा किया। एलआईडी में रुकन असम्बली मदन मोहन ने आज कैंप ऑफिस में मुनक़िदा SIR से मुताल्लिक़ शोर बेदारी प्रोग्राम से खिताब किया और राय दहिंदों के नाम इंदराज का काम 100% का मशवरा दिया। 94% मैपिंग हो चुकी है, बाकी तमाम भी जल्द मुकम्मल करने के अहकाम दिए। 100% मैपिंग करने वाले BLO अफराद को रुकन असम्बली ने तहनीत पेश की और सताइश के इस मौके पर हल्क़े इंचार्ज कोऑर्डिनेटर यादయ్య धनलक्ष्मी, LRD म्यूनिसिपल चेयरमैन पद्मा श्रीकांत, मंडल नागिरेड्डी पेटिंगमपेट, LRD पार्टी सदर दीगर कायदीन भी मौजूद थे। जिले मंचियाल के चिन्नूर के अम्बेडकर मुजस्सिमे के रूबरू भी आज पार्टी कायदीन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की, जिसमें उन्होंने कहा कि चिन्नूर में 16 BIS रहनुमाओं के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हम शदीद एहतजाज करते हैं और इस मुकदमे की मजम्मत करते हैं। BIS पार्टी ने खबरदार किया कि चाहे जितने भी गैर कानूनी मुकदमा दर्ज कर लिए जाएं, हम पीछे नहीं हटेंगे। चाहे तुलबा के लिए अवाम की फलाह बहबूद के लिए हम तैयार हैं और हम पर जितना दबाव बनाएंगे हम उतना ही और तैयार होंगे। जिले के बियासीबाद के डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में आज कांग्रेस पार्टी डिस्ट्रिक्ट सदर आतरम सुगना ने अपने हमरा कांग्रेस पार्टी आसिफाबाद इंचार्ज श्याम नायक, साबिक रुकन असम्बली आतरम सक्कू, मार्केट कमेटी चेयरपर्सन मंगा, पार्टी डिस्ट्रिक्ट नायब सदर उबैद बिन अहिया उर्फ तारिक भाई, बारिश गौर अब्दुल्ला के अलावा कांग्रेस पार्टी कायदीन कारकुनों के साथ मिलकर गांधी जी चौरासे से अम्बेडकर चौरासे तक एहतजाजी रैली निकाली गई। बादलना रास्ते पर बैठकर धरना देते हुए कांग्रेस पार्टी जिले सदर ने कहा, मरकजी हुकूमत जंतर मंतर में खामोशी से एहतजाज करने वाले तलबा पर लाठीचार्ज करना सरासर गलत है। इसके अलावा मासूम नौजवानों पर लाठीचार्ज करने के खिलाफ राहुल गांधी के एहतजाज पर उनको अपनी तहजीब में लेना भी गलत है। LRD के मंडल लिंगमपेट सीनियर कांग्रेसी कायद और साबिक रियासती माइनॉरिटी से नायब सदर मोहम्मद फतेहुद्दीन ने सदर प्रदेश महेश कुमार गौड़ के राज्य भवन में एहतजाजी धरने में शिरकत के दिल्ली में तलबा के एहतजाज की तायद करने पर राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को हिरासत में ले जाने की मजम्मत की और मरकजी हुकूमत की तानाशाही करार दिया। इस मौके पर वुज़रा में अजहरुद्दीन, दामोदर राजा, नसीमा, महमूद अली शब्बीर, मोहम्मद अली शब्बीर, विवेक, वेंकट, दानम नागेंद्र, नवीन यादव, रोहित रेड्डी दूसरे मौजूद थे। बिचकुंडा में इंदिरा हाउसिंग स्कीम के तहत ज़ेर तामीर मकानात का काम रेड्डी जिला हाउसिंग महकमे के DEE सुभाष ने हाउसिंग AE रोहित नायक के हमरा मुआयना किया। उन्होंने तामीराती कामों का जायजा लिया। मुतालिका अहदेदारों मुस्तफीदीन को हिदायत दी कि मकानात की तामीर में तेजी लाई जाए, हुकूमत की जानिब से जारी नए क़वानीन पर सख्ती से अमल किया जाए। जिले के भी आसिफाबाद के कांग्रेस पार्टी माइनॉरिटी जिला सदर मोहम्मद अरशद हुसैन ने रियासत तेलंगाना टीम सेक्रेटरी शफीउल्ला IFS से मुलाकात की और जिले के भी आसिफाबाद में तेलंगाना माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूलों में ज़ेर तालीम तलबा तालिबात के मसाइल से मुताल्लिक़ कांग्रेस नगर तेलंगाना माइनॉरिटी रेजिडेंशियल बॉयज़ 1 बॉयज़ 2 स्कूल के करीब डंपिंग यार्ड रहने से मुताल्लिक़ तफसीली बातचीत की। बादशाह तेलंगाना माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल टीम सेक्रेटरी शफीउल्ला को तहनीत पेश की। जिले मंचियाल के चिन्नूर में राहुल गांधी पर हमले के खिलाफ कांग्रेस की जानिब से आसिया पट्टी बांधकर महात्मा गांधी के मुजस्सिमे के रूबरू जबरदस्त एहतजाज किया गया और एक रैली निकाली गई। राहुल गांधी की गैर कानूनी गिरफ्तारी और जख्मी करने की मजम्मत की गई।
ضلع کے بیاسیباد کے کاغذ نگر میں کانگریس قائدین اور کانگریس میونسپل چیئرپرسن شاہین سلطانہ نے اپنے ہمراہ کانگریس پارٹی صدر راجو میونسپل کونسلرز کانگریس پارٹی قائدین اور کارکنوں کے ساتھ مل کر مہاتما گاندھی کے پتلے کے روبرو احتجاج کیا اور اس موقع پر کاغذ نگر میونسپل چیئرپرسن شاہین نے کہا مرکزی حکومت ہندوستان کے نوجوانوں کے ساتھ کھلواڑ کر رہی ہے۔ دن بدن امتحانات میں پیپر لیک ہونے کی وجہ سے ہندوستان کے نوجوانوں کی جانب سے جنتر منتر پر امن بھرا احتجاج کیا جا رہا تھا، لیکن پولیس کی جانب سے ظلم کی مذمت کی گئی۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی TPCC کے صدر مہیش کمار گوڑ کی ہدایت پر ٹاؤن کانگریس صدر راما کرشنا گووردھن کانگریس کے سینئر قائد راہل گاندھی پر گزشتہ روز احتجاجی پروگرام کے دوران پولیس کی مبینہ کارروائی کی شدید مذمت کرتے ہوئے آج نظام آباد کے 11ویں ڈویژن بہوجن کالونی میں واقع ڈاکٹر BR امبیڈکر کے مجسمے کے سامنے پرامن احتجاج کیا گیا۔ LRD کی اسمبلی مدن موہن نے کانگریس پارٹی قومی صدر ملکارجن کھڑگے سے دہلی میں خیر سگالی ملاقات کی اور جنم دن کی مبارکبادی پیش کرتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ گمبھیرا پیٹ پولیس نے زرعی بورویل موٹروں کی بجلی کے تار اور رائس مل سے لوہے کا سامان چوری کرنے والے 4 سارقین کو گرفتار کر لیا۔ ان کے قبضے سے چوری میں استعمال ہونے والا آٹو اور مسروقہ لوہے کا سامان بھی برآمد کر لیا۔ گمبھیرا پیٹ سرکانت کے مطابق خفیہ اطلاع پر نرمل گاؤں کے قریب اگستیا فوڈ کمپنی کے پاس کارروائی کرتے ہوئے دوباک کے رہنے والے 4 ملزمان کو حراست میں لے لیا گیا۔ SI گمبھیرا پیٹ سرکانت کے مطابق پوچھ تاچھ کے دوران سارقین نے زرعی موٹروں کی تار اور رائس مل سے لوہے کے سامان کی چوری کا اعتراف کیا۔ SI گمبھیرا پیٹ سرکانت کے مطابق ملزمان مختلف دیہاتوں میں پرانا لوہا جمع کرنے کے بہانے گھومتے تھے اور پھر چوری کی وارداتیں بھی انجام دے رہے تھے۔ تفتیش میں انکشاف ہوا ہے کہ وہ گمبھیرا پیٹ سمیت دیگر پولیس اسٹیشن میں بھی درج متعدد چوری کے مقدمات میں ملوث ہیں۔ ماسوا سرکاری اسپتال میں انتظامی تبدیلیاں۔ کامریڈی ضلع اسپتال میں خدمات انجام دینے والے سینئر ڈاکٹر M سریواس کو ماسوا اسپتال کا سپرنٹینڈنٹ مقرر کیا گیا ہے۔ ڈاکٹروں کی ریشنلائزیشن پالیسی کے تحت یہ تبادلے کیے گئے۔ ڈاکٹر سریواس نے کل باضابطہ طور پر اپنے عہدے کا چارج سنبھال لیا ہے۔ اسپتال میں اب تک سپرنٹینڈنٹ کے فرائض انجام دینے والے ڈاکٹر وجے بھاسکر کو آرمور ایریا ہسپتال تبادلہ کر دیا گیا ہے۔ باسواڑہ کے بیری ورکرز کالونی میں چوروں نے RTC کنڈکٹر وملا کے گھر کا تالا توڑ کر چوری کر لی۔ وملا 3 دن قبل دوڑ کی گاؤں میں ایک رشتہ دار کے انتقال پر گئی تھی۔ واپسی پر دیکھا کہ گھر سے 12 تولے چاندی، 1 تولہ سونا اور 10,000 روپے نقدی چوری ہو چکی ہے۔ وملا کی شکایت پر پولیس نے کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی۔ نظام آباد میں کانگریس قائد راہل گاندھی کی گرفتاری کے خلاف ضلع کانگریس کمیٹی کے زیر اہتمام NTR چوراہے پر احتجاج کرتے ہوئے وزیر اعظم نریندر مودی کا علامتی پتلا نظر آتش کیا گیا۔ ضلع کانگریس صدر ناگیش شریف کی قیادت میں اقلیتی قائدین محمد جاوید اکرم، سید نجیب علی اشفاق، احمد خان دیگر نے اس احتجاج میں حصہ لیا۔ ان کے علاوہ احتجاج میں پارٹی قائدین اور سینکڑے کارکن موجود تھے۔ مخالفین نے مرکزی حکومت سے سیاسی انتخاب اور جمہوری اقدار کو پامال کرنے کا بھی الزام لگایا۔ تلنگانہ رکشنا کی چیف کی کویتا نے نیٹ پر چالیک معاملے کے خلاف دہلی میں احتجاج کرنے والے طلباء پر پولیس لاٹھی چارج کی شدید مذمت کی اور کہا امتحانی نظام میں ناکامی کا بوجھ طلباء پر ڈالنا انتہائی افسوسناک ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ پرچالک کے ذمہ دار افراد کی نشاندہی کر کے ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ کویتا نے کہا دہلی میں احتجاج کرنے والے طلباء بالخصوص طالبات کے ساتھ مبینہ طور پر غیر انتہائی سلوک کیا گیا۔ انہیں سڑکوں پر دوڑا کر لاٹھی چارج کیا گیا، جس سے ملک کی شبیہ عالمی سطح پر متاثر ہو گئی ہے۔ ضلع کامریڈی کے کلا بھارتی آڈیٹوریم میں میونسپل کی جانب سے وانا مہوتسو پروگرام منعقد ہوا، جس میں میونسپل چیئرپرسن عما رانی سریواس نے پودا لگا کر مہم کا آغاز کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا پودے و درخت انسانی زندگی اور ماحول کے تحفظ کی بنیاد ہیں، ہر شہری کو کم از کم ایک پودا ضرور لگانا چاہیے۔
जिले कामारेड्डी के मंडल पिटलम में कामारेड्डी डिस्ट्रिक्ट ईगल टीम ने पिटलम की गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल के अखब में ग्रोसरी शॉप और पान शॉपों पर डॉग स्क्वाड के जरिए वसी पैमाने पर जांच किए। इस तरह की तलाशियों का मकसद ड्रग्स और नशाशिया की फरोख्त को रोकना है। सब इंस्पेक्टर अंजलू ने खबरदार किया कि जो भी नशाशिया फरोख्त करेगा उसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी, जो कि मुआशरे के लिए नुकसानदा है। वहाँ पर मौजूद अवाम से भी अपील की गई कि वो गैर कानूनी अशिया फरोख्त के बारे में पुलिस को फौरी इत्तला दें। बांसवाड़ा तारकोल चौराहे पर रियासती एग्रो इंडस्ट्रीज के चेयरमैन कासूला बालाज की क़यादत में कारकुनों ने वज़ीर आज़म मोदी का पुतला नजर आतिश किया। इस मौके पर कासूला बालाज ने मरकज़ी हुकूमत की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की। वज़ीर आज़म और वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान से इस्तीफे का मुतालबा किया। पेपर लीक से मुतासिर तलबा को 1 करोड़ मुआवजे का भी मुतालबा किया गया। एहतजाज में जंगम गंगाधर, असद बिन मोहसिन, काउंसलर मोहम्मद खालिक, यूथ सदर सैयद मंसूर दीगर इत्तेदाद में शामिल थे। इस्लामाबाद में प्रोग्रेसिव डेमोक्रेटिक स्टूडेंट यूनियन PTSU ने नीट पेपर लीक मामले पर मरकजी वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान के फौरी इस्तीफे और खुदकुशी के तलबा के खानदानों को 1 करोड़ मुआवजा देने का मुतालबा करते हुए एहतजाज किया। PTSU के रियासती सदर P महेश ने कहा, दिल्ली में एहतजाज करने वाले तलबा पर लाठीचार्ज और ताकत का इस्तेमाल जमहूरियत के खिलाफ है। इस मौके पर हुकूमत से ज़ेर इल्तिवा फीस रिइंबर्समेंट और स्कॉलरशिप जारी करने का मुतालबा किया गया। संगारेड्डी में TPCC वर्किंग सदर जगारेड्डी की क़यादत में नीट पर्चा लीक मामले पर एहतजाज दूसरे रोज भी जारी रहा। उन्होंने कांग्रेस कारकुनों के हमरा मोटरसाइकिल पर रैली निकालते हुए वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से तलबा के लिए मुआफ़ी का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि मरकज़ी वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान से इस्तीफा लिया जाए, वरना BJP दफ्तर और मरकज़ी वज़रा का घेराव किया जाएगा। जगारेड्डी ने इल्जाम लगाया है कि BJP को तलबा के मसाइल की कोई फिक्र नहीं है और हुकूमत ने अब तक तलबा से मुआफ़ी भी नहीं मांगी है।